السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ غالباً 9 بجے سے لے کر اب تک جو ذکر نبی کی محفل سمیت کے فرما اور صاحبہ کی سال ثواب مدد سے میں نے سال ثواب کو انعقاد کیا۔ ہم اور آپ سب اکٹھا ہوئے۔ سبب کریم سے دعا ہے مولا تیرا وعدہ ہے کہ تو اس کے محبوب کا وسیلہ یا ذکر و اذکار کر کے اگر بخشش کا پروانہ مانگے تو میں اپنے حبیب کے صدقے اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں۔ رب سے دعا ہے مولا اس محفل کے صدقے مرحومہ کے تمام کبائر صغائر گناہوں کو معاف فرمائے اور اپنے دادا اپنے محبوب کے صدقے قبر میں رحمت و انوار کی بارشیں فرمائے، قبر کو رب کے نظر گزاری عطا فرمائے۔ برادران اسلام طالب علم اختتام کی طرف میرے بعد استاد گرامی قاری حنیف صاحب قبلہ مطلب کتاب آپ سماعت کرنا ہے، پھر اس کے بعد اتنا شریف روزیت کی سلامت انشاءاللہ العزیز میں بڑے مختصر انداز میں چھوٹ طریقے سے چند باتیں چند آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کرتے ہوئے اپنی بات کو مکمل کروں گا۔ آئیے کہ نبی کی بارگاہ میں جی لگا کر بات کر لیں۔ امام محمد رضا علیہ رحمہ صاحب کوئی چند کلام آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کیونکہ آج حضرت جب بھی کے مصطفیٰ میں کلام لکھا زمانہ چھوٹ جاتا ہے۔ برادران اسلام پہلے میں خطبہ پڑھوں۔ الحمدللہ الحمدللہ کہ وصفا وسلام علی عباد الذین اصطفى۔ اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اپنا سر نیچے کرنا، سر نیچے کر۔ بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ یہ وہ مقدس قرآن کی دعا ہے جو صالحین اور مومنین نے پڑھی۔ برادران اسلام آئیے اس محفل میں اپنے نبی کی بارگاہ میں ایک مرتبہ اور پاک کر لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد چمن تجھے سپاہی سب پانے والے، چمن تجھے سپاہی سب پانے والے، چمن تجھے سپاہی سب پانے والے، چمن تجھے سپاہی سب پانے والے۔ اعلیٰ درجہ اشاروں کو لکھنے کی تو سبحان اللہ ذہن اعلیٰ حضرت پر سبحان اللہ آپ قربان جائیں، کیونکہ اس لیے لکھا یا رسول اللہ آپ کی محبت اور آپ کی عشق نے دنیا کے دلوں کو چمکا دیا۔ آقا مجھ غلام کا بھی دل چمک جائے اور نور سے معلوم ہو جائے۔ چمن تجھ سے پاکی سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا بھی چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا بھی چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا بھی چمکانے والے، چمن تجھ سے پاکی سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا بھی چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا بھی چمکانے والے، اور برستا نہیں دیکھ کر برستا نہیں دیکھ کر
करो करो बहुत जल्दी करो करो बहुत जल्दी करो अगर हम करते रहेंगे तो रब का पाक नाम है। और ऐसा देखे आयान तो ये गिवाले मुल्ला जी देख रहे हैं गिवाले इनका अगर सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहेंगे तो मेरा यकीन है कि इसका जो सवाब रब हमको अता फरमाएगा हम सवाब की वर्षा है। मैं ये कहूँगा कि सारे सवाब की हासिल होती है। इंशाअल्लाह ये फिर करते रहें और कौम जिनकी गहराइयों से नबी का उम्मत की सुभान अल्लाह कह दे और अपनी रहमत को जोश आ जाए और मरहुमा का किसी को सुभान अल्लाह कहने की बरकत से मग़फ़िरत तकीद से कहिया सिर्फ नीचे ऊपर इधर कर ले साले फिर मार दूंगा चमका दे चमक कहते हैं ना कि माशाअल्लाह नबी बच्चे की बेटे आज हजरत ने लोगों को बड़ा प्यारा जवाब दिया और कुछ ये कहते हैं कि नबी हाजिर और नाजिर नहीं है कहा नबी का हुक्म मदीने की हद तक है लेकिन कसम खुदा की जिस रब ने अपने हबीब को सारी कायनात का नबी बनाया हो महबूब बना करके भेजा हो मेरा दिल गवारा नहीं करता कि जिस रसूल को रब करीम ने सारी कायनात का महबूब बनाया है और सारी कायनात बेशक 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 यीशु आपको गवारा नहीं कि कायनात महबूब की नजर से पोशीदा रहे उम्मती दुनिया में किसी गोशे में मुस्तफा को पुकारे ऐसे सुनते हैं जैसे चाहने वाले बेशक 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 सुभान अल्लाह यकीन है हमारा कि हमारे मुस्तफा हाजिर और नाज़िर है गुलाम की दिल की धड़कन सुहाना करीब है तभी आला हज़रत ने कहा था कि उससे कह दिया कि तू जिंदा है वल्लाह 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 तू जिंदा तू जिंदा है वल्लाह तू जिंदा है वल्लाह कि तू जिंदा है वल्लाह तू जिंदा है वल्लाह और मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले चमक तुझे सताते सब पाने वाले मेरा चमकाने वाले मेरा दिल भी चमकाने वाले मेरा दिल भी चमकाने वाले आपको की समातों के हवाले कर रहा हूँ क्योंकि बाद मरने के उम्मती का सहारा मुस्तफा से हो जाता है पैसे मोबाइल इतनी करीब किसी मुसीबत में हो अभी दाने गिरामी कब्र की तारीखी में मोबाइल में लेकर दाने गिरामी सवाल तो मांगू तो मुझसे मोबाइल तो क्या करूं
मुस्तफा को पुकारा तो कह दूंगा मैं बता उसके बाद कौन लिख रहे हो मैं पता कैसे चलेगा क्या मैं जब तुम ये बता रही हो मैंने लिखा आज और कोई लिखा आज जाएगा तो तेरे घर के काम इंसान का मुझे बताओ सबसे ज्यादा दुश्मन क्या है? नफ्स से ज्यादा बड़ा दुश्मन दुनिया में उसका कोई नहीं। और सबसे ज्यादा ये जो बड़ा दुश्मन है इंसान का सबसे ज्यादा करीब है, सबसे ज्यादा करीब रहता है। लेकिन कसम खुदा की याद हज़रत के छोटे छोटे को कहते सुभान अल्लाह अपने नफ्स को मुखातिब करके क्या करते हैं? रसूल मक्का की बारगाह में किस तरीके से अर्ज़ पेश करते हैं? कहते रज़ा नफ्स से दुश्मन है दम में लाना, रज़ा नफ्स से दुश्मन है दम में लाना, कि रज़ा नफ्स से दुश्मन में दरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद अगर इजाजत है तो थोड़ी देर गुफ्तगू करूं या फिर बकारी साहब का नंबर लगा अकीदत से कहिए आप चश्मे ऊपर से थ्रू देखेंगे, चश्मे ऊपर से थ्रू देखेंगे इंशाअल्लाह मदीना जरूर देखेंगे। मुस्कुरा के कह दो इंशाअल्लाह चश्मे ऊपर से थ्रू देखेंगे इंशाअल्लाह मदीना जरूर देखेंगे। और कोई देखे न देखे हमें महशर में, कोई देखे न देखे हमें महशर में हमारा यकीन है हमें हमारे हुजूर देखेंगे, हमारा यकीन है हमें हमारे हुजूर देखेंगे। बराबरान इस्लाम खुतबे के बाद मैंने इस आयत करीमा की तिलावत का शर्त हासिल किया। रब फरमाता रब्बना रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा। बरादरान इस्लाम ये आयत कब नाज़िल हुई, इसका नुज़ूल कब हुआ? अभी दाने गिरामी तारीख को उठा करके देखो। ये आयत करीमा है जो मोमिनीन के कुलूब को मुनव्वर व मुजल्लल करती है। ये आयत का नुज़ूल तब हुआ जब अस्हाब सुफ़ा एक चबूतरे का नाम और कहाँ है चबूतरा? अदीदाने गिरामी मस्जिद नबवी के ठीक सामने गुजरते गुजरे आयशा के बिल्कुल करीब है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझ गुनहगार को सुभान अल्लाह ये ज़ियारत नसीब हुई और अल्हम्दुलिल्लाह अस्हाब सुफ़ा का वो चबूतरा मैंने देखा जो गुजरे आयशा के बिल्कुल करीब है। कुर्बान जाओ क्या है ये अदीदाने गिरामी अस्हाब सुफ़ा का वो चबूतरा, इसकी क्या तारीफ है मैं इस मुख्तसर के अंदाज में आपको बता देना चाहता हूँ। बराबरान इस्लाम वो अस्हाब सुफ़ा का जो चबूतरा है उस पर बैठने वाले कौन है, उस पर अदीदाने गिरामी दर्स हासिल करने वाले कौन है, कौन सी तालीम है जो अदीदाने गिरामी सहाबा से अदीदाने गिरामी सहाबा तालीम मस्जिद नबवी में हासिल करते हैं, कुछ सहाबा मैदान जंग में हासिल करते हैं, कुछ तालीम सहाबा का करते हैं, अदीदाने गिरामी जमात की शक्ल में हासिल करते हैं। लेकिन अस्हाब सुफ़ा की अस्हाब सुफ़ा के उस अदीदाने गिरामी चबूतरे पे बैठने वाली जमात कोई दुनिया की मामूली जमात नहीं बल्कि वो जमात है जो तन मन धन मुस्तफा में कुर्बान करके दीवानों की जमात का सबूत है। वो जमात है वो अदीदाने गिरामी अस्हाब सुफ़ा की जमात। अबू हुरैरा फरमाते हो
میں اصحاب صفہ کی جماعت میں بیٹھا ہوں. کہہ تو سبحان اللہ. کون ہے حضرت ابو ہریرہ؟ وہ صحابی ہیں جن سے عزیزان گرامی کئی ہزار سے زیادہ حدیث ثابت ہیں. وہ حضرت ابو ہریرہ. لیکن آخری ایام میں یہ اصحاب صفہ کے چبوترے پہ بیٹھے ہیں. کہہ تو سبحان اللہ. بات اس کی چلی ہے برادران اسلام اصحابہ کے اصحاب صفہ کے چبوترے پہ بیٹھے حضرت ابو ہریرہ، حضرت ابو بکر صدیق، عمر فاروق اعظم، عثمان غنی، مولا علی کی بارگاہ میں آ کر کے کہتے ہیں اے صحابہ رسول سنو، میں اصحاب صفہ کے چبوترے پہ بیٹھا ہوں. بولے تم نے کیا پایا؟ بولے وہ تو دیوانوں کی محفل ہے. ہائے ہائے، وہ تو دیوانوں کی محفل ہے. کہا اے ابو بکر، اے عثمان، اے غنی، اے مولا علی، اصحاب صفہ کے اس مجمع چبوترے پہ مصطفیٰ دیوانوں کے چھلڑ میں اچھو گفتگو کرتے ہیں. اگر تم میں ظاہر کر دوں تو میرے سر قدم کرنے کا حکم دے دو. پتہ چلا جماعت کا سلسلہ الگ ہے. وہ اصحاب صفہ کی جماعت ہے، ابھی برادران اسلام ہے. لیکن وہ جماعت کیسی ہے؟ قربان جاؤ سبحان اللہ. ابھی دانے گرامی جا ابو سفیان نبی کی بارگاہ میں آیا اور دل جوئی دیکھی صحاب نبی کی کہ اصحاب صفہ کی طرف مصطفیٰ کا دل زیادہ جھکتا ہے. جب دیکھو نبی ان صحابہ کے پاس جاتے ہیں جن کے بال اٹے ہیں، جن کی داڑیاں ابھی دانے گرامی گردوں غبار چڑھی ہیں، جن کے لباس پھٹے پیمن سے ہیں. اور عالم یہ ہے کہ جن کا ابھی دانے گرامی پورا وجود دیکھو تو کسی مجنون سے کم نظر نہیں آتا، جن کے لیے کھانے کے وقت نہیں ہے نہیں ہے. مصطفیٰ تو ان کے دیوانے ہیں. جو خراب ہو جائے گی نبی کو پیغام پہنچا دو. اگر تم ہم سے صلح کرنا چاہتے ہو، مکے والے کو دعوت دین دینا چاہتے ہو، مکے کے امیروں کو قریب بلانا چاہتے ہو، تو یا مصطفیٰ ان دیوانوں کو چھوڑ دو جو سارے صفحہ کے چبوترے پہ ہیں. اے قسم خدا کی، تاریخ کو اٹھا کر کے دیکھو. اتنا کہا تھا نبی کی بارگاہ میں پیغام پہنچا. تاریخ بتاتی ہے حکم الہی، رب فرماتا جبریل عرش پہ بیٹھنے کا وقت نہیں، محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہو جا، رب کا پیغام لے جا، محبوب کو سنا دے. عزیزان گرامی جبریل امین نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور کہا ربنا هب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. عزیزان گرامی جبریل نے کہا تھا یا رسول اللہ، یہ جو جماعت ہے نا جو دیوانوں کی ہے، جو پاگلوں کی ہے، جو مستانوں کی ہے، رب فرماتا محبوب یہ کسی دنیا کے دیوانے نہیں، یہ تو تیرے دیوانے ہیں، یہ تو تیرے دیوانے ہیں. ابھی ان کے گردوں غبار کے چہرے کو مت دیکھنا. محبوب حضرت عائشہ میں ہوتا ہے، بندوں کی نگاہ حضرت عائشہ کے دروازے پہ ہوتی ہے کہ کب رخ مصطفیٰ حضرت عائشہ سے نمودار ہوئے دیوانوں کی معراج ہو جائے، دیوانوں کی معراج ہو جائے. یہ تو تصور دیوانوں کا ہے. محبوب تیری محبت پہ بیٹھے ہیں، تیرے دیوانے ہیں، انہیں دنیا کی طلب نہیں، صرف ان کی نظر ہے. محبوب حضرت عائشہ سے نکلے گا کب دیدار ہوگا. اے میرے محبوب انہیں نظر گرامی ربنا لا تزغ قلوبنا، اے ہمارے رب ہمارے قلب بعد اذ ہدیتنا، ہمارے دلوں کو ہدایت سے پر کر دیا. من لدن کا رب فرماتا ہے کہ جب مومنین خلوص دل سے اپنی بارگاہ میں رجوع ہوتا ہے تو رب اس کو تنہا نہیں چھوڑتا، اس کے دل پر 70,000 رحمتوں کی بارشیں کرتا ہے. 70,000 رحمتوں کی بارشیں کرتا ہے. قلب مومن کبھی مردہ نہیں ہوتا. کبھی شاعر نے کہا کون کہتا ہے مومن مر گیا، کون کہتا ہے مومن مر گیا، قید سے چھوٹا وہ اپنے کر گیا. برادران اسلام تاریخ کو اٹھا کر کے دیکھو. رب نے فرمایا محبوب امیروں کو مت دیکھو، ان مکے والے رئیسوں کو مت دیکھنا، یہ تیرے دیوانے ہیں، تیرے محبوب تیرے عشق میں بیٹھے ہیں، تیری محبت میں، تیرے دروازے پر لوگ لگا کر کے بیٹھے ہیں. انہیں نہ کھانے کا غم ہے، نہ پینے کی فکر ہے. اے محبوب نہ یہ دنیا کے رنگ و روغن کو جانے. یہ دیوانے وہ ہیں محبوب ان پہ جب بیٹھا کرے تو راز الہی کی باتیں کر دیا کرے. کون سی باتیں؟ آپ کہو گے جناب والا راز الہی کی باتیں کیا؟ معراج کی رات میں جو رب و رب کے حبیب کے ساتھ کیا کچھ باتیں وہ ہیں جو اللہ عز و جل نے حکم فرمایا محبوب انہیں اولیاء کاملین کی بارگاہ میں ظاہر کر دیتا ہے. اور یہ مرتبہ انہیں ملتا ہے جو رب کے زیادہ قریب ہوتے ہیں اور محبوب کی محبت میں اپنے دل کو نبی کا مدینہ بنا. تاریخ کو اٹھا کر کے دیکھو برادران اسلام.
रहमतें नाज़िल होती हैं। मेरे कहने का मकसद ये है कि जब नमाज पढ़ा करो ना तो मस्जिद से भागा मत करो, बल्कि रब की बारगाह में हाथों को बुलंद कर दिया करो। रब फरमाता मेरा बंदा जब मेरी बारगाह में आज दिन की सारी के साथ अपने हाथों को बुलंद करता है, कसम मुझे रब होने की, उस वक्त फरिश्तों से कहता हूँ फरिश्तों मेरा बंदा मेरी बारगाह में आकर के झुका था, इसने मांगा क्या? फरिश्ता करते हैं मौला तू खूब जानता है, लेकिन रब फरमाता जानता तो हूँ लेकिन फरिश्ता पूछना चाहता हूँ। फरिश्ता करते हैं मौला तेरी बंदगी की थी, तेरी इबादत की थी, तेरी रियासत की थी, लेकिन उसके बावजूद उसने दुनिया का मतलब नहीं रखा, दुनिया की दौलत की तमन्ना नहीं रखी। अज़ीज़ान गिरामी आज जो मुआशरे में माहौल बन गया ना, नमाज तभी पढ़ेंगे जब रब खूब देगा, खूब देगा। अज़ीज़ान गिरामी फिक्र बन गई, अगर गुर्बत है तो यार नमाज तो जिंदगी पढ़ते हुए मिला क्या? मैं वादा करता हूँ कसम खुदा की, रब फरमाता है ऐ ईमान वालों रब काबा की कसम, मेरा रब फरमाता है अगर रब काबा की कसम रब को मोमिन के ईमान की फिक्र नहीं होती तो काफिर के घर की चलने वाली सीढ़ियां भी रब सोने की कर देता, रब सोने की सीढ़ियां काफिर की कर देता। अगर मोमिन के ईमान की फिक्र रखता और अगर इस्लाम पता चला मेरा रब बंदे से इतनी मोहब्बत करता है, काफिर को दिया लेकिन इतना दिया कि मेरा बंदा भी मेरा चाहने वाला भी उसको बराबर से। मुख्तसर बात ये है, वक्त ज्यादा इजाजत नहीं देता और मैं कह रहा हूँ मैं ज्यादा पहुंचना नहीं चाहता, लेकिन अज़ीज़ान गिरामी दो तीन बातें कह करके बड़े मुख्तसर अंदाज में गुजरना चाहता हूँ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया बीवी जन्नती है, शोहर जन्नती है, तो कसम खुदा की मुस्तफा इरशाद फरमाते हैं जन्नत में निकाह करेंगे, मैं तो सुभान अल्लाह जन्नत में निकाह करेंगे। अल्लाह के नबी का जिनका नाम है हज़रत अब्दुल वाहिद, और ये कौन सी जमात वाले की जमात, औलिया कामिलीन की जमात है। अल्लाह फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह व कुनू मस्वादिकीन, ईमान वालों अल्लाह के डरो सच्चों के साथ। जुमला समझ लो। अज़ीज़ान गिरामी हज़रत अब्दुल वाहिद रहमतुल्लाहि तआला अलैहि, अब जो हदीस नबी ने फरमाया था ना कि मेरी उम्मत अगर मियाँ बीवी जन्नती है तो जन्नत में बीवी शोहर की निकाह में रहेगी, कहते सुभान अल्लाह। हज़रत अब्दुल वाहिद रहमतुल्लाहि तआला ने रब की बारगाह में हाथ उठाया, अर्ज़ की मौला मैंने अभी तक निकाह नहीं की, परवरदिगार शादी नहीं की, वो करना भी नहीं चाहता, लेकिन ये मेरे रब मैं दुनिया में उससे मिलना चाहता हूँ जो जन्नत में साथ मेरे निकाह में रहेगी, जो जन्नत में मेरे साथ निकाह में रहने वाली है, दुनिया में उससे मिलना चाहता हूँ। टाइम कितना हो गया? इसमें टाइम ना दिखाई देगा। मेरे साथ निकाह में रहने वाली है, सुन अगर तू दुनिया में मिलना चाहता है, मुलाकात करना चाहता है तो ठीक है कर ले, पता तेरा पता तेरा रब तुझे बताता है जा शहर बगदाद चला जा, और जाने के बाद मैमूना नाम की खातून है, वही खातून है जो जन्नत में तेरे निकाह में रहेगी। एक बात मुझे बता दो बराबराने इस्लाम, अज़ीज़ान गिरामी का रिश्ता हो जाए, ये इंसान परदेश से आए अपने घर के लिए बड़ा खुश होता है कि काफी अरसे के बाद मैं मुलाकात के लिए घर पहुंच रहा हूँ, लेकिन कसम खुदा की दिल पे हाथ रख करके कहना जिसको जन्नत में बीवी बनकर रहने की बिशारा जिसको मिल गई हो, उस खातून को देखने की तमन्ना दिल के दिल में जागी हो, बताओ उसके दिल पर क्या गुजरी होगी। और अब्दुल वाहिद ने जब इतना सुना मचल गए, उस संदेश से बांधा और बांधने के बाद शहर बगदाद है, शहर बगदाद में कदम रखा, काफी अरसे का सफर करने के बाद जैसे कदम रखा पूछा ए राहगीर से, ए राह के चलने वाले मुझे ये बताओ कि तुम मैमूना को जानते हो, उसका घर कहाँ? एक बात मुझे बता दो, अगर ये खैर खाता है यहाँ पर किसी खातून का नाम पूछे तो बताना मुश्किल है, अगर किसी मर्द का पूछा जाए तो अज़ीज़ान गिरामी खैर खाते के पल्ले कोले से बता देगा कि सुनो किसकी नाम तुम फला के नाम वाले शख्स से मिलना चाहते हो, फला घर है दाई से बाई जाना, फला बिल्डिंग उसकी ही खड़ी होगी। लेकिन जब किसी औरत का पता पूछा जाए तो बताना मुश्किल है, वो शहर का मामला है, किसी गाँव का नहीं। हज़रत अब्दुल वाहिद ने शहर बगदाद में कदम रखा, रखने के बाद पूछा था सुनिए बता मैं अल्लाह का पता पूछना चाहता हूँ, इतना जुमला सुना हत्ता बत्ता रह गया, परेशान है, शिद्दत निगाहों से हज़रत अब्दुल वाहिद के चेहरे पर देखा,
دیکھ کر کے غمزدہ بولا یہ بتا آنے والے تو آیا کہاں سے ہے؟ میں اتنا سن رہا تھا کہا کافی لمبا طویل سفر کر کے آیا ہوں کہا جس کی ملاقات کے لیے تو آیا ہے اس سے پہلے کہ تیری ملاقات ہو چکی ہے کہا اس سے پہلے کبھی ملاقات نہیں ہوئی صرف نام کے بلبوتے کو یہاں لگانا ہوا ہے ابھی دانے گرامی اتنے جملے سن لیتے راہ کے گزرنے والے نے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ افسوس ہے مجھے تیرا طویل سفر کر کے آنا یہاں پر پہنچنا اس کا گھر تلاش کرنا سب بیکار ہے کہا کیوں کیونکہ جس سے تو ملاقات کرنا چاہتا ہے پورا بغداد اس کو پاگل اللہ اکبر برادران اسلام یہ جملے سن لیتے ابھی تک جو پوچھتا نا کہ جنت میں جو میں میرے ساتھ نہیں تو دیکھنے جا رہا ہوں لیکن اب غم زدہ دل ہو گیا جب آیا گیا ہوں تو مل کر جاؤں گا کہا جب سنو مجھے پتہ بتا دو ملے گی کہاں دائیں سے بائی جانا خلا مقام